अस्सलाम वालेकुम। आज मैं जो आपसे टॉपिक डिस्कस करूंगा ये बेसिकली पॉलिटिकल साइंस की बेसिक्स ऑफ पॉलिटिकल साइंस की जो मैंने लेक्चर सीरीज स्टार्ट की थी ये उसी से नेक्स्ट लेक्चर है। आज मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि बेसिकली स्टेट क्या चीज़ है या रियासत किसका नाम है, कौन से ऐसे एलिमेंट है जिनसे मिलकर रियासत बनती है, किस चीज़ को हम रियासत कहेंगे और किस चीज़ को हम रियासत नहीं कहेंगे। ये सारी चीज़ें हम इस लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ मैं आपसे मुख्तलिफ राइटर्स की स्टेट के बारे में डेफिनेशन जो उन्होंने दी है उसको भी डिस्कस करूँगा। तो शुरू करते हैं अपने लेक्चर को। अगर मैं स्टेट को या रियासत को एक आसान अल्फाज में आपको बताने की कोशिश करूं डेफिनेशंस पे जाने से पहले, या मुख्तलिफ राइटर ने जो रियासत के मुतालिक बातें की हैं उस पर जाने से पहले मैं अगर आपको सादा एक कॉन्सेप्ट देने की कोशिश करूं कि रियासत क्या चीज़ है, तो मैं आपसे यही कहूँगा कि रियासत उस चीज़ का नाम है जिसमें लोगों की एक मजमुआ होता है या लोगों की एक कम्युनिटी होती है और वो लोग एक परमानेंटली एक पीस ऑफ लैंड के ऊपर सेटल्ड होते हैं, यानी एक ख़ास इलाके के अंदर वो लोग रह रहे होते हैं और उन लोगों की एक सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट होता है, उन लोगों की एक हुकूमत भी ऑर्गेनाइज्ड हुकूमत बनी हुई होती है जो कि उनके अंदरूनी और बैरूनी मामलात को कंट्रोल करती है। तो उस चीज़ को हम रियासत कहेंगे, यानी लोगों का एक ख़ास मजमूआ जो एक ख़ास पीस ऑफ लैंड के ऊपर या एक परमानेंट सेटलमेंट हो उनकी एक लैंड के ऊपर और उनका एक ऑर्गेनाइज सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट हो जो कि उनके इंटरनली और एक्सटर्नली अफेयर्स को कंट्रोल कर रहा हो, तो उस चीज़ को हम स्टेट कहते हैं। तो यहाँ से हम ये एनालाइज कर सकते हैं कि स्टेट चार एलिमेंट से मिलकर बनती है, या कि कोई भी चीज़ के अंदर या किसी भी चीज़ के अंदर जब ये चार एलिमेंट पाए जाएंगे तो उसको हम स्टेट कहेंगे, जिनमें सबसे पहला पॉपुलेशन है, फिर दूसरा टेरिटरी है, फिर तीसरा ऑर्गेनाइज गवर्नमेंट है और चौथा सॉवरेनिटी है। यानी सबसे पहले पॉपुलेशन होगी, आबादी होगी या कम्युनिटी होगी और वो कम्युनिटी एक ख़ास टेरिटरी के अंदर परमानेंटली रह रही होगी, और फिर उनकी एक ऑर्गेनाइज सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट होगा जो कि उनको इंटरनली और एक्सटर्नली उनके अफेयर्स को मैनेज कर रहे होंगे, यानी उनके पास सॉवरेनिटी होगी उस गवर्नमेंट के पास। तो उस चीज़ का नाम हम स्टेट रखेंगे। यहाँ से हम ये कह सकते हैं कि अगर कश्मीर को देखा जाए तो कश्मीर के पास पॉपुलेशन भी है, टेरिटरी भी है जिसके अंदर वो परमानेंटली सेटल्ड हैं, फिर उनकी ऑर्गेनाइज गवर्नमेंट भी है, लेकिन उनके पास जो चौथा एलिमेंट है सॉवरेनिटी का वो एब्सेंट है। इस एक एलिमेंट के एब्सेंट होने की वजह से हम कश्मीर को स्टेट डिक्लेयर नहीं कर सकते। तो यहाँ से हम ये एनालाइज कर सकते हैं कि जो स्टेट के चारों एलिमेंट है ये चारों के चारों इंतहाई इंपॉर्टेंट है, और अगर इसमें एक भी एलिमेंट मिसिंग हो जाए तो हम उस चीज़ को स्टेट का नाम या स्टेट का दर्जा नहीं दे सकते। आगे चल के हम मुख्तलिफ राइटर्स की डेफिनेशन के बारे में होप्स हो कि आपको स्टेट का बेसिक आइडिया हो गया होगा कि स्टेट क्या चीज़ होती है। इसके अलावा मैं आपके साथ मुख्तलिफ राइटर्स की डेफिनेशंस जो कि स्टेट के हवाले से हैं वो डिस्कस करना चाहूँगा, जो कि अगर उसका कंक्लूजन निकाला जाए तो वो यही चार बातें करेंगे आपके साथ। सबसे पहले मैं लुइस 14 की डेफिनेशन, लुइस 14 बेसिकली फ्रांस के मोनार्क थे और उनसे जब ये पूछा गया कि स्टेट क्या चीज़ है, क्योंकि वो मोनार्क थे तो वो सारी पावर खुद ही एक्सरसाइज कर रहे थे फ्रांस के अंदर और डिक्टेटोरियल पावर एक तरह से एक्सरसाइज कर रहे थे। तो जब उनसे पूछा गया कि स्टेट क्या होती है, व्हाट इज स्टेट, तो उन्होंने जवाब दिया आई एम द स्टेट, यानी मैं ही रियासत हूँ। क्यों उन्होंने ये इस वजह से कहा था क्योंकि सारे जो मामलात थे वो उन्हीं के हाथ में थे, क्योंकि वो मोनार्क थे तो सारी पावर्स उनके हाथ में थी और वही सारा कुछ कंट्रोल कर रहे थे, जिसकी वजह से उन्होंने ये जवाब दिया कि आई एम द स्टेट। इसके बाद एरिस्टोटल की एक डेफिनेशन है, ये ग्रीक एक फ़लसफ़ी हैं, उन्होंने रियासत की जो तारीफ़ बयान की है वो उन्होंने अपने पर्सपेक्टिव से बयान की है, क्योंकि उस टाइम ग्रीक सिटी स्टेट्स में था, छोटी छोटी रियासतें हुआ करती थी स्टेट्स की, तो उनमें पॉपुलेशन बहुत कम थी, जैसे विलेज टाइप होती हैं उस तरह की उनकी आबादी कम थी, तो उन्होंने स्टेट की भी उसी तरह की डेफिनेशन दी। तो अगर उनकी डेफिनेशन को देखा जाए जिसमें वो ये कहते हैं कि स्टेट बेसिकली एक कम्युनिटी ऑफ फैमिलीज़ है, यानी जिसमें फैमिलीज इकट्ठी रह रही हूँ या विलेजेस हैं और वो क्या कर रही हैं, किस मकसद के लिए काम कर रही हैं, एक सफिशेंट लाइफ के लिए काम कर रही हैं, एक मकसद के लिए काम कर रही हैं जिसमें एक इंडिविजुअल अपनी जो ज़िंदगी है वो खुशी के साथ और इज़्ज़त के साथ गुजार सके, तो उस चीज़ का नाम स्टेट है। यानी यहाँ से हम ये कह सकते हैं, वो ये कहना चाहते हैं कि बेसिकली ये कम्युनिटी ऑफ फैमिलीज़ है या विलेजेस है, जिसका मकसद ये है कि इंसान किस तरह से जो है
یا وہ انسان کو اس کا مقصد یہ ہے کہ انسان کو ایسی لائف دی جائے جس کے اندر رہ کے انسان ایک اچھی زندگی اور آنریبل لائف گزار سکے، تو اس چیز کا نام کیا ہے؟ اسٹیٹ ہے۔ دوسری حال کی ڈیفینیشن اگر ہم ڈسکس کریں تو حال انٹرنیشنل پرسپیکٹیو سے اسٹیٹ کو ڈیفائن کرتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ بیسیکلی انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ کی نشانی یہ ہے کہ بیسیکلی وہ ایک کمیونٹی سے مل کے بنی ہوتی ہے اور پرماننٹلی وہ بنی ہوتی ہے، اور وہ بیسیکلی ایک پولیٹیکل اینڈ کے لیے بنی ہوتی ہے، اور وہ ایک خاص ٹیریٹری کے اندر رہ رہے ہوتے ہیں، اور وہ جو گورنمنٹ ہوتی ہے وہ انڈیپینڈنٹ آف ایکسٹرنل کنٹرول ہوتا ہے۔ تو یہ حال کی ڈیفینیشن تھی۔ تو ایرسٹوٹل کے بعد پروفیسر ہال ڈیفائن کرتے ہیں کہ بیسیکلی دا مارک آف ان انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ آر دا کمیونٹی آف کانسٹیٹیوٹنگ اٹ از پرماننٹلی اسٹیبلش فار پولیٹیکل اینڈ۔ تو یہ بیسیکلی حال یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اسٹیٹ یا انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ ہم کس کو کہیں گے کہ جو ایک پرماننٹلی ایک کمیونٹی بنی ہو اور اس کا جو ہے ایک پولیٹیکل آبجیکٹیو ہو، یعنی پولیٹیکل اینڈ اچیو کرنے کے لیے وہ بنی ہو، اور وہ ایک خاص ٹیریٹری کے اندر رہ رہے ہو جو کہ اور ساتھ میں وہ ایکسٹرنلی انڈیپینڈنٹ ہو، یعنی ان کی ساورینٹی ہو۔ تو حال بھی وہی 4 ایلیمنٹ بتانا چاہ رہے ہیں جن میں پاپولیشن ہے، پرماننٹلی سیٹلمنٹ ہے، اور ساورینٹی ہے، اور آرگنائزڈ کمیونٹی ہے، یعنی پولیٹیکل اینڈ کی جہاں تک بات ہے۔ اس کے ہیرالڈ جے لاسکی کی اگر بات کریں تو وہ بھی اسٹیٹ کی انہی 4 ایلیمنٹ کی بات کرتے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ بیسیکلی اٹ از اے ٹیریٹوریل، یہ ایک ٹیریٹوریل سوسائٹی ہے، ٹھیک ہے، اور جو کہ گورنمنٹ اور سبجیکٹ میں ڈیوائیڈ ہے، اور ایک خاص ایریا کے اندر یہ لوگ یا ایک جو ٹیریٹوریل سوسائٹی ہے یہ خاص الاٹڈ ایریاز کے اندر رہ رہی ہیں، اور باقی جتنے بھی اس کے پاس انسٹیٹیوشن ہے یہ اس کے اوپر پوری طرح سے سپریم ہے۔ یعنی اگر ان کی ڈیفینیشن کو انالائز کیا جائے تو یہ بھی 4 یہ اسپیکٹ بتاتے ہیں۔ جب یہ ٹیریٹوریل سوسائٹی کی بات کرتے ہیں تو لوگوں کی بات کر رہے ہیں۔ دوسرا اگر ہم ان کے الاٹڈ ایریاز کی بات کریں یا الاٹڈ فزیکل ایریا کی تو یہ ٹیریٹری کی بات کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی یہ گورنمنٹ کی بات کر رہے ہیں کیونکہ انہوں نے لکھا ہے ڈیوائیڈڈ انٹو گورنمنٹ اینڈ سبجیکٹ، اور اینڈ میں یہ سپریمیسی کی جو جہاں بات کرتے ہیں تو یہ بیسیکلی ساورینٹی کو بتانا چاہ رہے ہیں۔ تو یہ بھی اسٹیٹ کی 4 ایلیمنٹس کی بات کرتے ہیں۔ پھر ہم فریڈرک اینجل کی اگر بات کریں، فریڈرک اینجل کارل مارکس کے بہت اچھے دوست تھے، اور ان کا بیسیکلی ان کے نزدیک جو یہ اسٹیٹ کو ڈیفائن کرتے ہیں نیگیٹو سینس میں کرتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں اسٹیٹ از پارٹیکولر پاور آف سپریشن۔ ان کے نزدیک اسٹیٹ ایک ایسا ایجنٹ ہے جو لوگوں کو، غریب لوگوں کو دبانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور کون لوگ اس کو اسٹیٹ کو استعمال کرتے ہیں؟ یہ بیسیکلی یہ کہتے ہیں کہ ایلیٹ طبقہ جو ہے یہ اپنے مقصد کے لیے، اپنے مقاصد کے لیے غریب لوگوں کو دبانے کے لیے جو انسٹیٹیوشن استعمال کرتے ہیں وہ اسٹیٹ کا ہوتا ہے۔ تو یہ فریڈرک اینجل نے ڈیفینیشن دی ہے جو نیگیٹو، اور سب سے ڈیٹیلڈ ڈسکشن اگر کی ہے اسٹیٹ کے اوپر تو وہ پروفیسر گارنر تھے۔ پروفیسر گارنر کے نزدیک اسٹیٹ ایک کمیونٹی آف پیپل ہے جو زیادہ تعداد میں بھی ہو سکتے ہیں یا کم تعداد میں بھی ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ خاص ٹیریٹری کے اندر پرماننٹلی رہ رہے ہوتے ہیں، اور یہ انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں ایکسٹرنل کنٹرول سے، یعنی کوئی ایکسٹرنل پاور ان کو کنٹرول نہیں کر رہی ہوتی، بلکہ اپنے معاملات میں ایکسٹرنلی بھی یہ انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں، اور ان کی ایک آرگنائزڈ گورنمنٹ ہوتی ہے، اور وہ سارے لوگ جو سٹیزنز ہیں وہ اس گورنمنٹ کو جو ہے وہ اوبیڈینس دے رہے ہوتے ہیں۔ تو اگر پروفیسر ہال کی بھی ڈیفینیشن کو دیکھا جائے تو یہ بھی اسٹیٹ کے انہی 4 ایلیمنٹ کی بات کرتے ہیں۔ یہ کہتے ہیں سب سے پہلے انہوں نے لکھا ہے کمیونٹی آف پیپل ہے، ٹھیک ہے، پھر پرماننٹلی آکوپائنگ اے ڈیفینیٹ ٹیریٹری، تو یہ ٹیریٹری کی بات کر رہے ہیں، پھر انڈیپینڈنٹ ایف ایکسٹرنل کنٹرول، یہ ساورینٹی کی بات کر رہے ہیں، اور پوزیسز این آرگنائزڈ گورنمنٹ، یہ گورنمنٹ کی بھی بات کر رہے ہیں۔ تو ان ساری ڈیفینیشن کو اگر انالائز کیا جائے تو ہم ایک ہی نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ ہم کس چیز کو اسٹیٹ کہیں گے۔ ہم صرف اسی چیز کو اسٹیٹ کہیں گے جس کے پاس یہ 4 ایلیمنٹ ہوں گے، جن میں سب سے پہلا پاپولیشن ہے، دوسرا ٹیریٹری ہے، تیسرا آرگنائز گورنمنٹ ہے، اور چوتھا ساورینٹی ہے۔ تو یہ 4 ایلیمنٹ جس کے پاس ہیں ہم اس کو اسٹیٹ کہیں گے۔ ہوپ سو کہ آپ کا اسٹیٹ کے بارے میں کانسیپٹ کلیئر ہوگا۔ نیکسٹ جو ویڈیو ہے میں اس میں ایلیمنٹس یہ جو 4 میں نے بتائے ان کو تھوڑا ڈسکس کروں گا، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔